अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं ARY न्यूज। मैं हूं उबैदुल्लाह सिद्दीकी और मैं हूं राफिया अवान। शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइंस। नवाज शरीफ को पाकिस्तान लाने मुझे नाअहल करने की कोशिशें की जा रही हैं। बदकिस्मती से नैब हमारे कंट्रोल में नहीं था, वरना कम से कम 15-20 लोगों से अरबों रुपए निकलवा लेते। इमरान खान का सेमिनार से खिताब, कहा कि करप्शन करने वालों को आज़ाद मीडिया से खतरा होता है। बेनकाब होने के डर से ये कानून तोड़ते हैं। शहबाज गिल से अगर गलती हुई तो इस पे ARY न्यूज का क्या कसूर। शहबाज गिल से कहा गया कि इमरान खान के खिलाफ बयान दो। पूछा गया कि इमरान खान खाता क्या है। इन्हें मेरी डाइट की फिक्र नहीं, इनको पता होता कि खाता क्या है तो फिर आगे ठिकाने लगाते। शहबाज शरीफ के खिलाफ केस में 4 गवाह हार्ट अटैक से मरे। कोई मुझे कहे कि इन लोगों के नीचे अपनी जिंदगी गुजारो, मैं मौत कबूल कर लूंगा, मगर ऐसा हरगिज नहीं करूंगा। सियासी इस्तेहकाम सिर्फ शफाफ इंतखाबात से ही आ सकता है। तहरीक इंसाफ का मुल्क गिर जलसों का ऐलान, शेड्यूल जारी। इमरान खान 17 शहरों में जलसों से खिताब करेंगे। 21 अगस्त को रावलपिंडी, 24 को हरीपुर, 26 को कराची में पावर शो होगा। 27 अगस्त को सक्खर, 28 को पेशावर, 29 को जेहलम, 31 को अटक में पिंडाल सजेगा। सरगोधा, गुजरात, बहावलपुर, फैसलाबाद, मर्दान, बहावल नगर, मुल्तान, शेखुपुरा, गुजरावाला और कोयटा में भी दमादम मस्त कलंदर होगा। सिंध में मुसलसल बारिशों के बायस तहरीक इंसाफ ने कराची और हैदराबाद के जलसे मुअख्खर कर दिए थे। इमरान खान के मुंह से मीडिया की आज़ादी की बातें मजाक से कम नहीं। इमरान दौर में सहाफ़ियों पर तशद्दुद और प्रोग्राम बंद किए गए। वफाकी वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब कहती हैं कि इमरान खान का काम ही बहतान तराशी करना है। इमरान खान मुआशी हालात बेहतर करने में तवानाइयां सर्फ करते तो आवाम की हालत बेहतर होती। वो कौम को गुमराह कर रहे हैं। शहबाज गिल को पिम्स अस्पताल से डिस्चार्ज करने का फैसला। जराये का कहना है मेडिकल बोर्ड को शहबाज गिल की तमाम रिपोर्ट्स मिल गईं। मेडिकल बोर्ड ने शहबाज गिल को सेहतमंद करार दे दिया। अस्पताल से डिस्चार्ज के बाद शहबाज गिल को पुलिस के हवाले किया जाएगा। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में शहबाज गिल पर तशद्दुद केस का तहरीरी हुक्मनामा जारी। अदालत ने वकला और दोस्तों को शहबाज गिल से मुलाकात की इजाजत दे दी। समाअत पीर तक मुलतवी। कायम मकाम चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने इस्तफसार किया, मुलजिम पर पुलिस की हिरासत में तशद्दुद हुआ। IG ने जवाब दिया, मेडिकल चेकअप में बोर्ड ने कहीं तशद्दुद की निशानदही नहीं की। अदालत ने रिमार्क्स दिए, तशद्दुद किसी सूरत बर्दाश्त नहीं किया जा सकता। इस वक्त उनको शदीद सांस की तकलीफ है। फेफड़ों का मसला भी बड़ा शदीद है। उनके जिस्म के मुख्तलिफ हिस्सों पे निशानात भी है। हम मुतालबा करते हैं तशद्दुद किसने किया, कार्रवाई ही करनी थी तो उनसे सवालों जवाब करते, लेकिन तशद्दुद किसके कहने पे किया गया। शहबाज गिल के जिस्म पर तशद्दुद के निशानात हैं। जितना सुना था उससे ज्यादा तशद्दुद किया गया। शहबाज गिल पर ये तशद्दुद किसने किया। PTI रहनुमा मुराद सईद की पिम्स में शहबाज गिल से मुलाकात के बाद मीडिया टॉक, कहा कि कौम को बताना चाहता हूँ शहबाज गिल की हालत तशवीशनाक है। डॉक्टर्स शहबाज गिल के बुलाने पर भी नहीं आते। इलाज के लिए खुद मुख्तार मेडिकल बोर्ड के क़याम का मुतालबा करता हूँ। इस्लामाबाद पुलिस आधी रात को वहाँ पे पहुंची। शहबाज गिल को जबरदस्ती वहाँ से उठा के जिस तरीके से पुलिस लेके गई, उसकी वीडियोस अब मौजूद। जो जेल है, मुलाकातें शहबाज गिल से नहीं करने दी गई। एक इंडिपेंडेंट मेडिकल बोर्ड बनना चाहिए। अडियाला जेल पंजाब हुकूमत के मातहत है, लेकिन शहबाज गिल से मिलने नहीं दिया गया। फवाद चौधरी कहते हैं, आधी रात को मुराद सईद शहबाज गिल के पास थे। उनके घर के बाहर मशीन गन्स लेकर लोग आ गए। घर रेड जोन में है, किसी पुलिस वाले ने नहीं रोका। हुकूमत 10 सितंबर तक इस्तीफा दे, वरना बात एहतजाज से आगे जाएगी। शहबाज गिल पर मुबैना तशद्दुद के खिलाफ PTI का सेनेट से वॉकआउट। अपोजिशन लीडर शहजाद वसीम बोले, शहबाज गिल से मर्जी का बयान लेकर इमरान खान के खिलाफ इस्तेमाल करने की कोशिश हो रही है। वजीर कानून आजम नजीर तारड़ का जवाब, कहा PTI ने जेलें नहीं देखी, एक मुकदमे में ही चीखें निकल आई हैं, शेर बने। ममनुआ फंडिंग केस में तहरीक इंसाफ को इलेक्शन कमीशन के शो कॉज पर हुक्म इम्तना न मिल सका। PTI की अपील पर
اسلام آباد ہائی کورٹ نے مختصر فیصلہ سنا دیا. پی ٹی آئی کی اپیل قابل سماعت ہے یا نہیں. عدالت نے الیکشن کمیشن کو نوٹس جاری کر دیا. سماعت 24 اگست تک ملتوی. امریکی سینٹ کام کے کمانڈر کی سربراہی میں امریکی وفد کا جی ایچ کیو کا دورہ. کمانڈر سینٹ کام کی آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سے 1-on-1 ملاقات. باہمی دلچسپی کے امور، علاقائی سلامتی کی صورتحال اور استحکام پر گفتگو. دفاعی اور سیکیورٹی تعاون، بالخصوص عسکری تعلقات پر تبادلہ خیال. آئی ایس پی آر کا کہنا ہے وفود کی سطح پر بھی ملاقات ہوئی. پاکستان امریکہ فوجی تربیتی تبادلہ پروگرام بھی زیر بحث آیا. علاقائی امن و استحکام کے لیے اہم کردار پر تبادلہ خیال ہوا. امریکی کمانڈر نے دہشت گردی کے خلاف پاک فوج کی کاوشوں کو سراہا. کمانڈر سینٹ کام نے آرمی میوزیم کا بھی دورہ کیا. نواز شریف پاکستان میں اقتدار کے لیے نہیں آ رہا. ان کے بغیر ملک نہیں اب چل سکتا. کسی ایک مفتاح اسماعیل کو لگاؤ گے اس کو گالیاں پڑیں گی، کسی اور کو لائے گے اس کو بھی گالیاں پڑیں گی. مفتاح اسماعیل سے ملک نہیں چل سکتا. نواز شریف اس لیے واپس آ رہے ہیں کہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ ادارے کس حد تک نیوٹرل ہیں. نون لیگ کے رہنما جاوید لطیف کہتے ہیں کہ شہباز گل وہ طوطا ہے جس میں کئی لوگوں کی جان ہے. شہباز گل نے تفتیش میں پہلے دن جو بتایا وہی ان کے لیے خطرناک ہے. عمران خان کو اصل ڈر یہ ہے کہ وہ ڈوریں ہلانے والوں کا نام نہ لے لے. آئی ایم ایف سے کمپلائی کرنے کے لیے بین ہٹائیں گے. دوسرا کہ کوئی بھی انفنڈڈ سبسڈی نہیں ہوگی. اور تیسری یہ کہ ہم ریٹیل کے اوپر سے یہ ٹیکس ہٹا رہے ہیں. 42 ارب روپے کا ٹیکس ہٹا رہے ہیں اور 27 ارب روپے کا ٹیکس اس کی جگہ لا رہے ہیں. وفاقی حکومت کا یو ٹرن، لگژری سمیت تمام اشیاء کی درآمد پر پابندی ختم کرنے کا اعلان. تاجروں پر لگایا گیا فکسڈ سیلز ٹیکس بھی واپس لے لیا. وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل کہتے ہیں آئی ایم ایف کی جتنی شرائط تھیں ہم نے پوری کر دیں. چین اور دیگر دوست ممالک نے بہت تعاون کیا. مہنگی گاڑیوں کی درآمد پر بھاری ڈیوٹی لگا رہے ہیں. بڑی گاڑیوں پر ڈیوٹیز لگائیں گے. پہلے آٹے، چینی، دال کو ترجیح دیں گے. بہت ساری اشیاء پر ٹیکس مؤخر کر دیا ہے. سگریٹ اور تمباکو پر ٹیکس بڑھا رہے ہیں. کراچی کی ملیر ندی میں گاڑی بہنے سے لاپتہ خاندان میں سے 2 بچوں کی لاشیں مل گئی. میاں بیوی اور 4 بچے شادی میں شرکت کے بعد کراچی سے واپس حیدرآباد جا رہے تھے. ملیر ندی عبور کرتے ہوئے ایک شخص ندی میں گر گیا. کورنگی کازوے اور کراسنگ روڈ پر سیلابی صورتحال. تھڈو ڈیم اور لٹ ڈیم اوور فلو. ناردرن بائی پاس زیر آب. گڈاف سے زمینی رابطہ منقطع. کراچی میں وقفے سے بارش. مختلف سڑکوں پر پانی جمع. ٹریفک کی روانی متاثر. سب سے زیادہ بارش گلشن حدید میں 102 ملی میٹر ریکارڈ. صدر میں 60. یونیورسٹی روڈ پر 44 ملی میٹر بارش ہوئی. اندرون سندھ بارشوں سے زندگی کا پہیہ جام. ضلعی انتظامیہ کا لاڑکانہ میں آج بھی تعلیمی اداروں کی چھٹی کا اعلان. حیدرآباد میں بادل برسنے سے نشیبی علاقے ڈوب گئے. انتظامیہ کی شہریوں کو گھروں میں رہنے کی ہدایت. مسلسل بارش نے ٹنڈو محمد خان کو تالاب بنا دیا. تجارتی مراکز ڈوب گئے. 200 سے زائد دیہات زیر آب. جیکب آباد میں بارش کا پانی گھروں میں داخل. سڑکیں نالوں کا منظر پیش کرتی رہیں. سانگھڑ کے کئی علاقوں میں کئی فٹ تک پانی جمع. ٹھٹھا، مکلی، گھارو، میرپور ساکروں میں طوفانی بارش. شکارپور کے نشیبی علاقے تالاب بن گئے. شہریوں کو مشکلات. سکھر میں نظام زندگی مفلوج. باغات اور فصلوں کو نقصان. نواب شاہ کی لیاقت مارکیٹ، موہنی بازار، موبائل مارکیٹ زیر آب. مختلف علاقوں میں مکانات گرنے سے دیگر حادثات سمیت 2 افراد جاں بحق، 6 زخمی. موہنجوداڑو کے آثار قدیمہ کو بارشوں سے نقصان کا خطرہ. مختلف مقامات پر پانی جمع. سیاحوں کے لیے بند کر دیا گیا. بلوچستان میں بارش نے پھر تباہی مچا دی. کئی اضلاع میں سیلابی صورتحال. اوتھل ندی میں 2 گاڑیاں بہہ گئیں. مسافروں کو بچا لیا گیا. ریلا متبادل راستے کو بھی بہا لے گیا. کوئٹہ اور کراچی کے درمیان ٹریفک معطل. جھل مکسی کے ندی نالوں میں طغیانی. نشیبی علاقے زیر آب آ گئے. ڈیرہ بگٹی میں موسلادھار بارش سے کچے مکانات گر گئے. سبی میں سیلابی ریلا سڑکیں اپنے ساتھ بہا لے گیا. 20 سے زائد دیہات کا زمینی رابطہ منقطع. نصیر آباد میں کئی لوگ سیلاب میں اب بھی پھنسے ہوئے ہیں. کوہلو میں بارش سے مزید درجنوں کچے مکانات منہدم.
2 अफराद जाँ बहक, खातून और बच्चों समेत 5 जख्मी। कल्लात के नदी नाले भी बिफर गए, कच्चे मकानों को नुकसान पहुंचा। पंजाब में बारिश से मकानात गिरने के वाक़यात। बहावल नगर में मकान की छत गिरने से 3 खवातीन जाँ बहक, खानपुर में 1 शख्स हलाक, भक्खर में 11 अफराद जख्मी। जनूबी पंजाब में बारिशों से तबाही, तौसा के दर्जनों देहात डूब गए। रुझान के कोही नाले में तुग़यानी से बंद टूट गया, मुतअद्दिद बस्तियां ज़ेरे आब। बक्खर में अंडरपास भर गया, सड़कों पर कई फीट पानी। भारत की आबी दहशतगर्दी, दरियाए रावी में छोड़ा गया आबी रैला आज हेड सिधनाई से गुजरेगा। दरियाए चनाब में निचले दर्जे का सैलाब, कई आबादियां ज़ेरे आब। बलूचिस्तान और पंजाब के सैलाब ज़दा इलाकों में पाक फौज की इमदादी सरगर्मियां जारी। फौज के दस्ते जीजी खान, राजनपुर, नसीराबाद, लसबेला में इमदादी सरगर्मियों में मसरूफ। मुतासरा आबादी और उनके सामान की महफूज मकामात पर मुंतकिली। जिंदाबाद एयरवाई, आई लव यू। हमारी पसंद है, हमारी चॉइस है, हम पसंद करते हैं एयरवाई को। तुम कौन होते हो एयरवाई को बंद करने वाले? ये एयरवाई नहीं, मेरा दिल नहीं है। इसका क्या कसूर है? ये सच दिखाता है। पाबंदी आज खत्म करो। एयरवाई न्यूज़ की बंदिश के खिलाफ मुल्क गिर एहतजाज। कराची प्रेस क्लब पर सहाफ़ियों का मुजाहिरा। एयरवाई की नशरियात की फौरी बहाली का मुतालबा। सहाफ़ियों और सिविल सोसाइटी के आज़ादी सहाफ़त के लिए सराय आलमगीर, कंदकोट, अटक, मीरपुर खास समेत शहर मुजाहिरे। अहमदपुर शर्किया में एयरवाई न्यूज़ से इज़हार यकजहती के लिए रैली निकाली गई। हुकूमत की इंतकामी कार्रवाइयों के खिलाफ नारेबाजी। सदर PFUJ अफजल भट्ट कहते हैं कि पूरी सहाफ़ी बरादरी एयरवाई न्यूज़ के साथ खड़ी है। अदालती अहकामात आ गए हैं। हम पंजाब में, खैबर पख्तूनख्वा में हम फॉरेन एयरवाई जो है वो खुलवाने के लिए हम इक़दामात ले रहे हैं। पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में हमारी हुकूमत केबल पर एयरवाई न्यूज़ की बहाली के इक़दामात कर रही है। फवाद चौधरी का बड़ा ऐलान। एयरवाई न्यूज़ की बंदिश के खिलाफ सहाफ़ियों का सेनेट इजलास से वॉकआउट। चेयरमैन सेनेट ने मामला सेनेट की कायमा कमेटी बराए इत्तलाआत और नशरियात को भिजवा दिया। सेनेटर इरफान सिद्दीकी कहते हैं एयरवाई न्यूज़ के साथ 4000 मुलाजमीन वाबस्ता हैं, लाइसेंस मनसूख न किया जाए। शेरी रहमान बोली, मीडिया पर कदगन लगाना सही नहीं। मुल्क को जिस तरफ ले जाया जा रहा है वो सबके सामने है। एयरवाई न्यूज़ बहाल करने का हुक्म। सिंध हाई कोर्ट का चेयरमैन पैमरा, सेक्रेटरी इत्तलात, केबल ऑपरेटर्स को 2 दिन में तामीली रिपोर्ट देने की हिदायत। रिपोर्ट जमा न कराने पर चेयरमैन पैमरा 24 अगस्त को तलब। अदालत ने एयरवाई न्यूज़ के वकील आबिद जुबैरी का पेश करदा सुप्रीम कोर्ट का फैसला भी तहरीरी हुक्मनामे में शामिल किया। फैसले में ब्रॉडकास्टर, पैमरा, केबल ऑपरेटर्स और सब्सक्राइबर के हुकूक का तयन किया गया। सुप्रीम कोर्ट फैसले के मुताबिक नशरियात आसमानी आफत के सिवा मुअत्तल नहीं की जा सकती। केबल ऑपरेटर्स आईनी, अखलाकी, माली तौर पर मुसलसल नशरियात यकीनी बनाने के पाबंद हैं। पैमरा चैनल और उसके सब्सक्राइबर्स के हुकूक का मुहाफिज है। पावर सेक्टर पाकिस्तान के लिए ब्लैक होल बन चुका। लॉसेस 22% तक पहुंच गए। साबिक वज़ीर ख़जाना डॉक्टर हफीज़ पाशा कहते हैं मुल्क का दिफाई बजट भी कर्ज लेकर पूरा किया जा रहा है। आलमी मालियाती इदारों ने पाकिस्तान की माशी हालत गैर मुस्तहकम करार दे दी। हर पाकिस्तानी 2 लाख रुपए से ज़ायद का मकरूज हो गया। हम अपने मसाइल का हल चाहते हैं। प्राइम मिनिस्टर साहब, मैं धमकी नहीं दे रहा, हम पे प्रेशर है कि फौरन इस हुकूमत से बाहर आए, तो ऐसा ना हो कि हम ये फिर फैसला कर लें। हमारा सब्र जवाब दे रहा है, अपने मसाइल का हल चाहते हैं। शहबाज शरीफ, फजलुर रहमान और आसिफ अली जरदारी मुआहिदों पर अमल कराएं, ऐसा ना हो हम फैसला करने पर मजबूर हो जाएं। MKM रहनुमा वसीम अख्तर बरस पड़े, कहा इत्तेहादी हुकूमत को धमकी नहीं दे रहा, आवाम की आवाज़ पहुंचा रहा हूँ। दबाव बढ़ गया, 4 माह गुजर गए, मुआहिदों पर अमल नहीं हो रहा। PP की गैर मुनसिफाना हल्का बंदियों को नहीं मानते। जराये का कहना है कि MKM राबता कमेटी ने आज हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस तलब कर ली है।
کراچی کے ناظم آباد لیاقت آباد انڈر پاس خطرے کا گڑھ بن گئے. نشاندہی کے باوجود انتظامیہ کے کان پر جوں تک نہیں رینکی. مرتضی وہاب 2.5 ارب کی منظوری کا اعلان کر کے سو گئے. کراچی والے بدترین حالات میں ایڈمنسٹریٹر کو ڈھونڈ رہے ہیں. ARY نیوز پچھلے چند دنوں سے کئی بار انڈر پاسز پر رپورٹ کر چکا. شہری گڑھوں میں گرتے پڑتے سفر پر مجبور. مہروں اور ریڑھ کی ہڈی کی شکایات میں اضافہ ہو گیا. کالج آف فزیشنز اینڈ سرجنز پاکستان کے سربراہ ڈاکٹر طارق کریم کہتے ہیں موٹر سائیکل سوار نوجوان کمر درد کا شکار ہو رہے ہیں. کراچی پاکستان چلا رہا ہے. اس شہر کو بچانے کے لیے نکلنا ہوگا. الیکشن ہماری ضرورت ہے. میئر کراچی بہترین شہر بنائے گا. چیف جسٹس کے شکر گزار ہیں. اب کوئی جماعت فرار نہیں ہو سکتی. امیر جماعت اسلامی کراچی حافظ نعیم الرحمان کہتے ہیں کہ MQM پیپلز پارٹی اور نون لیگ سب ملے ہوئے ہیں. سیاسی ایڈمنسٹریٹر کو ہٹایا جائے اور بیلٹ پیپر کو دوبارہ چھاپا جائے. کراچی میں لوڈ شیڈنگ کا ٹائم تبدیل نہیں ختم کرنا ہوگی. کراچی میں بدترین لوڈ شیڈنگ جاری. کے الیکٹرک نے شہریوں کا سکون برباد کر دیا. بھاری بھرکم بل ادا کرنے کے باوجود گھنٹوں بجلی غائب رہنا معمول بن گیا. رات میں بھی کئی مرتبہ لوڈ شیڈنگ. گجرانوالہ میں بجلی کے بلوں میں فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ کے خلاف شہری سڑکوں پر نکل آئے. جہلم میں بجلی کے اضافی بلوں پر خواتین کا وابڈا آفس کے باہر احتجاج. فیصل آباد میں خدیجہ تشدد تذلیل اور ویڈیو وائرل کیس کے مرکزی ملزم شیخ دانش کو شہری نے جوتا دے مارا. دانش کو عدالت لانے پر وکلا نے بھی تشدد کیا. لیڈ فورس اہلکار ملزم کو قریبی عدالت میں لے گئے. FIA سائبر کرائم سرکل میں بھی شیخ دانش کے خلاف مقدمہ درج. اہلیہ ماہم اور بیٹی انا بھی ملزم نامزد. وزیر اعظم کا ملک میں ہنگامی بنیادوں پر زرعی اصلاحات کے نفاذ کا فیصلہ. کہتے ہیں کہ حکومت ترجیحی بنیادوں پر کسانوں کو ضروری سہولیات فراہم کرے گی. کم لاگت پر بروقت معیاری بیج اور کھاد کی فراہمی یقینی بنائے گی. مقامی سطح پر معیاری بیج کی پیداوار کے لیے زرعی تحقیقی اداروں کو سہولت دی جائے گی. افغانستان کے دارالحکومت کابل میں مسجد میں دھماکہ. اموات کی تعداد 21 ہو گئی. 40 سے زائد زخمی. طالبان کی جانب سے دھماکے کی شدید مذمت. EU پاک فرینڈشپ فیڈریشن اور تحریک آزادی کشمیر پرتگال نے بھارتی سفارتخانہ لزبن کے سامنے یوم سیاہ منایا. پرجوش احتجاجی مظاہرے میں شرکاء نے دہشت گرد بھارت، دہشت گرد مودی کے فلک شگاف نعرے لگائے. مقررین کا اقوام متحدہ سے بھارتی مظالم کا نوٹس لینے کا مطالبہ. پاکستان نے نیدرلینڈز کو دوسرے ون ڈے میں بآسانی شکست دے دی. سیریز میں 2-0 کی فیصلہ کن برتری حاصل. قومی ٹیم کی پہلے شاندار بولنگ پھر لاجواب بیٹنگ. 187 رنز کا ہدف 34ویں اوور میں حاصل کر لیا. کپتان بابر اعظم، رضوان اور سلمان آغا کی نصف سینچریاں. پہلے بیٹنگ کرتے ہوئے میزبان ٹیم 186 رنز پر ڈھیر ہوئی. ڈی لاڈے، نواسی اور کوپر 66 رنز بنا کر نمایاں رہے. حارث اور نواز نے 3-3، نسیم نے 2 شکار کیے. نواز میچ کے بہترین کھلاڑی قرار پائے. سیریز کے میچز پاکستان کے پہلے HD سپورٹس چینل A سپورٹس پر براہ راست نشر کیے جا رہے ہیں. ناظرین مقابلے ARY زیپ پر بھی دیکھ سکتے ہیں. ہیڈ لائنز آپ نے جانی. خبروں کی تفصیل ایک بریک کے بعد. اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر. آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز، ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا YouTube چینل. موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں، اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ. باوثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں، تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ www.ary-news.tv. ان سب کے علاوہ پاکستان کا سب سے بڑا فیس بک پیج ہو، سب سے بڑا نیوز انسٹاگرام اکاؤنٹ یا پھر ٹویٹر، ARY نیوز پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک، تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر.